दोस्तों बड़ी खबर है। ईरान ने एक बहुत बड़ा मिसाइल टेस्ट कर डाला है। कुछ घंटे पहले मैंने कहा था, वही होता दिख रहा है। जंग का खेल शुरू हो चुका है। कई मिसाइलें कई शहरों से एक साथ दागी गईं और इस पूरे टेस्ट के बाद इसराइल में हड़कंप मच गया है। हाई अलर्ट कर दिया गया है। खुद इसराइली आर्मी पहले से अलर्ट थी और कह चुकी थी कि ईरान कुछ दिनों या फिर कुछ घंटों में बड़ा मिसाइल टेस्ट कर सकता है और ये टेस्ट असल में इसराइल पर हमले की तैयारी का हिस्सा हो सकता है। और आखिरकार वो टेस्ट ईरान ने कर ही दिया। तस्वीरें देख रहे हैं, देखते रहिए। आज दोपहर और शाम के बीच ईरान ने अपने कई शहरों से बड़ा मिसाइल टेस्ट कंडक्ट किया है, जिसमें एक के बाद एक कई बैलिस्टिक मिसाइलें दागी गईं, जिसके बाद पूरे रीजन में हलचल तेज हो गई। तारीख बता दे रहा हूं, 22 दिसंबर 2025 को ये टेस्ट कंडक्ट किया गया है। ये ईरान के ताज़ा मिसाइल टेस्ट की तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, ये इसराइल के किसी भी मुमकिन हमले का जवाब है। और सवाल साफ है, क्या ईरान अब खुद से इसराइल पर हमला करने वाला है? दोस्तों पिछले 2 दिनों से हम लगातार आपको बता रहे हैं, ईरान और इसराइल के बीच जंग के बादल फिर से गहराने लगे हैं। दूसरी जंग के आसार बढ़ते जा रहे हैं और आज जो ईरान ने मिसाइल टेस्ट किया है, बड़ा मिसाइल टेस्ट किया है, कई शहरों से मिसाइलें दागी हैं, उसी डायरेक्शन में एक और कदम माना जा रहा है कि ईरान और इसराइल जंग के मुहाने पर खड़े हैं। अब बड़ा सवाल यह है, क्या इस टेस्ट के बाद इसराइल को ईरान पर हमला करने का बहाना मिल जाएगा? क्या दिसंबर की सर्दी में गर्मी देखने को मिलेगी? क्योंकि इसी हफ्ते बेंजामिन नेतन्याहू की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात होने वाली है और इसी मीटिंग में ईरान पर नए हमले का प्लान भी डिस्कस होना है। और इसीलिए ईरान का ये बड़ा मिसाइल टेस्ट अपने उन्हीं दुश्मनों के लिए एक खुला मैसेज माना जा रहा है कि आगे बढ़ने की कोशिश मत करना और दोबारा हमला करने की तो सोच ही मत लेना। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये 22 दिसंबर 2025 की तस्वीरें हैं। ये उसी मिसाइल टेस्ट की तस्वीरें हैं जिसको लेकर पूरे मिडिल ईस्ट में अब हड़कंप मच गया है। ये तस्वीरें बता रहे हैं कि ईरान तैयार है। इसी बीच ईरानी मीडिया ने कंफर्म किया है कि ईरान ने बड़े पैमाने पर मिलिट्री एक्सरसाइजेस शुरू की हैं। मिसाइलें वेस्टर्न और सेंट्रल ईरान से दागी जा रही हैं। दोस्तों इसराइली आर्मी ने कल ही अमेरिका से मदद मांगी थी, इस अंदाजे के साथ कि ईरान हमला कर सकता है। ईरान के स्टेट मीडिया नून न्यूज़ ने, सेमी स्टेट कह दीजिए, नून न्यूज़ ने वीडियो जारी किए जिनमें मिसाइल लॉन्च दिखाई दे रहे हैं। कई ईरानी मीडिया हाउसेस अभी इसे डिनाई या तो कर रहे हैं या फिर इससे अभी बच रहे हैं इसे कंफर्म करने से, लेकिन हम आपको बता देंगे किसने क्या कहा है। ये मिसाइल लॉन्च तेहरान, इस्फहान, खुर्रमाबाद और मशहद जैसे शहरों से किए गए। इसराइली अखबार द जेरूसलम पोस्ट ने लिखा कि इसराइल में पूरे सिस्टम को हाई अलर्ट कर दिया गया है। हर कोई चौकन्ना है इस वक्त। इसराइल ने ऐलान किया है कि 29 दिसंबर को बेंजामिन नेतन्याहू और ट्रंप की मुलाकात होगी, जिसमें ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर चर्चा होगी। इसराइल का दावा है कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम पूरे रीजन और अमेरिकी इंटरेस्ट के लिए बड़ा खतरा है। डोनाल्ड ट्रंप पहले ही कह चुके हैं कि अगर ईरान बिना किसी डील के आगे बढ़ा तो उसके मिसाइल सिस्टम को पूरी तरह से तबाह कर दिया जाएगा। ट्रंप ने कहा था कि हम उनकी मिसाइलें बहुत तेजी से खत्म कर सकते हैं। ऐसा है क्या? अमेरिकी सेनेटर लिंडसे ग्राम ने कल ही खुलकर कहा था, इसराइल में खड़े होकर, जो हमने आपको आज सुबह दिखाया था, उसने कहा था ग्राम ने कि ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल बनाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती क्योंकि ये मिसाइलें इसराइल के आयरन डोम को ओवरलोड कर सकती हैं, यानी उसका हाजमा ख़राब कर सकती हैं, यानी उसे फेल कर सकती हैं। ग्राम के लफ्ज़ों में कहें तो जो चीज़ इसराइल को कमज़ोर करती है वो अमेरिका को भी कमज़ोर करती है और वो चीज़ है ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलें। इस सब के बीच ईरानी आर्मी के चीफ अमीर हातमी ने बयान दिया है कि ईरान की फौज पूरी तरह तैयार है। उन्होंने कहा कि बॉर्डर इलाकों में तैनात जवानों का हौसला बुलंद है, इक्विपमेंट्स तैयार हैं और 12 दिन की जंग से जो तजुर्बा मिला है उसी के मुताबिक ट्रेनिंग और एक्सरसाइज की जा रही है। उन्होंने ये भी कहा कि ये सारी एक्सरसाइज असली जंग जैसे हालात को ध्यान में रखकर की जा रही है। समझ रहे हैं? मतलब साफ है, ईरान भी तैयार है, इसराइल भी अलर्ट है, अमेरिका भी बीच में है और पूरे रीजन में एक बार फिर जंग की आहट साफ सुनाई दे रही है। आपकी तस्दीक के लिए अब मैं कुछ पढ़ के सुनाऊंगा और आप समझ लेंगे। तेहरान टाइम्स ईरान का बड़ा अखबार और उसका ये एक्स हैंडल है तेहरान टाइम्स का, जिन्होंने ये वीडियो जारी करते हुए सीधा सीधा लिखा है कि मिसाइल टेस्ट इन सेवरल लोकेशन अक्रॉस ईरान। ईरान के शहरों से, कई शहरों से मिसाइलें दागी गई हैं, मिसाइल टेस्ट किए गए हैं। तो कंफर्म हो गया आपको। और ये इन्होंने शाम में तस्दीक की 5:45 बजे। और फिर हानिया नफ्ताली, इसराइल की मीडिया से जुड़ा हुआ एक मशहूर शख्स है, इसने वो 4 वीडियो शेयर किए
کہ کہاں سے کیسے ایران نے ٹیسٹ کیے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے جو ایران میں چھپے ہوئے اسرائیلی ایجنٹس ہیں یا لوگوں نے جو تصویریں سرکولیٹ کی ہوں گی سوشل میڈیا پر، انہوں نے اسے جو ہے اس بندے نے اس سے لگایا ہے. ایک میزائل یوں جاتے ہوئے ہوا میں اڑتے ہوئے پیچھے دھواں اڑتا دکھ رہا ہے، پھر دو ایسے کر کے جو ہیں ایسے لگ رہا ہے کہ دو میزائلیں پینچ لڑا رہی ہیں پتنگوں کے جیسے. پھر ایک اور تصویر آتی ہے جس میں دو میزائلیں ایک کے پیچھے ایک جیسے پیچھا کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، اور ایک انٹرسیپٹ اور ایسے نہیں بائسیکٹ کر رہی اسے یوں کر کے کیچی بناتی ہوئی جا رہی ہے، ڈنڈا کیچی سائیکل والا. تو یہ ویڈیو ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے. تو یہ میزائل ٹیسٹ ہے اور لکھا ہے اس نے ہیپننگ ناؤ ایران از ٹیسٹنگ بیلسٹک میزائلز. کنفرمیشن ایرانی میڈیا سے بھی اسرائیلی میڈیا سے بھی. ڈاکومنٹری اسرائیل جو ہے اسرائیل کی سرکاری خبریں دیتے ہیں اور باقی چیزیں بھی. انہوں نے بھی وہ 4 ویڈیو شیئر کیے ہیں جن میں ایک وہی ہے اور دوسرا روڈ کا ہے. روڈ سے آپ سیدھی یوں اڑتے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے. اس کے علاوہ ایک ترچھی جاتی ہوئی میزائل پیڑوں میں سے کے علاقوں سے. تو کئی تصویریں سامنے آئی ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ ایران نے آج ٹیسٹ کیے ہیں بیلسٹک میزائلز، اور سارے ذمہ دار لوگوں نے کہا ہے. خود دا جیروسلم پوسٹ کی ہیڈ لائن کہتی ہے ایران نے میزائل ٹیسٹ کنڈکٹ کیا ہے، کئی شہروں سے میزائلیں داغی گئی ہیں اور اسرائیل کے لیے یہ ایک بڑا خطرہ پھر سے کھڑا ہو گیا ہے. ساتھ ہی ایران کی مہر نیوز ایجنسی نے دوپہر اس بات کو ڈینائی کیا تھا کہ سورسز یہ نہیں ریجیکٹ کر رہا ہے، سورسز ریجیکٹ رپورٹس آف میزائل لانچ ایکسرسائز ان ایران، کہ کوئی ایران میزائل لانچ ایکسرسائز کرنے والا ہے. سورسز نے اس دعوے کو ریجیکٹ کیا ہے، لیکن یہ دوپہر کی خبر تھی. تصویریں شام میں سامنے آئیں اور اس کے بعد اس خبر کے بعد میں نیوز ایجنسی نے بھی کوئی خبر نہیں چھاپی. میں آپ سے کہہ رہا ہوں جب تک میں آپ کو خبر دے رہا ہوں تب تک ایران کے میڈیا ہاؤسز نے پختہ طور پر اس پر پوری رپورٹ نہیں لکھی ہے. لیکن تہران ٹائمز ایک بڑا مشہور اخبار ہے ایران کا، بڑا ہے، اور انہوں نے اپنے ٹویٹ میں دے دیا. وہ خبر تیار کر رہے ہوں گے، پوری لکھے گی کتنی میزائلیں داغی گئیں، تب وہ خبر جو ہے منظر عام پر آپ کے سامنے آئے گی. دا جیروسلم پوسٹ کی ایک اور ہیڈ لائن دیکھ لیجئے. ایرانین میزائلز ایکسرسائزز میں بی پریپریشن فار سرپرائز اٹیک، اسرائیل وارن یو ایس. ایکزیوس کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے امریکہ کو آگاہ کیا ہے کہ ایران کی میزائل ایکسرسائز شاید سرپرائز اٹیک کی پریپریشن ہو، تیاری ہو کہ کوئی سرپرائز اٹیک ہم پر کر دے آ کر ایران اپنی میزائلیں داغ دے کہ ہیلو آئی ایم ہیئر، آ گیا میں. تو وہ ایسا نہ ہو. تو یہ پورا آگاہ کیا گیا اور یہ کہا گیا ہے کہ بہت تیزی سے وہ میزائلیں بنا رہا ہے. ہم اس بارے میں آپ کو بہت زیادہ رپورٹس پچھلے 2 دن سے دکھا رہے تھے اور ہم آپ سے کہہ رہے تھے کہ اگلے کچھ گھنٹے اور اگلے 10 دن نظر بنا کر رہیے گا کیا ہوگا. اب میں آپ سے کہتا ہوں پہلا فیز شروع ہو گیا ہے سر. ایران نے یوں ہی اس وقت میزائل ٹیسٹ نہیں کیا ہے. ایران کے پاس بہت تگڑا اور کرا انپٹ ہے کہ کچھ ہونے والا ہے، کچھ ہونے والا ہے ہمارے ساتھ. اس لیے اس نے آگاہ کیا اور بیلسٹک میزائلز کو ہی داغا ہے. ڈرون ٹیسٹ نہیں کیے ہیں. بتایا کہ جتنا ادھیڑا تھا جون میں اس سے زیادہ ادھیڑ دیں گے ہم. اسرائیل وارنس یو ایس دیٹ ایران میں یوز میزائل لانچ ڈرل ایز اے کور ٹو اسٹرائک. یہ دا ٹائمز آف اسرائیل بھی کہہ رہا ہے کہ اسرائیل نے امریکہ کو وارننگ دی ہے، وارن کیا ہے، آگاہ کیا ہے کہ دیکھ لو ایران جو ہے میزائل لانچ کرنے جا رہا ہے، میزائل لانچ ڈرل کرنے جا. اور یہ خبریں صبح چھپ رہی تھیں. اسرائیل کو پہلے پتا تھا کہ میزائل لانچ کریں گے کیونکہ سیٹلائٹ سے پتہ چل جاتا ہے، اتنی ہلچل ہوتی ہے زمین پہ ادھر سے ادھر. میں نے آپ کو آج دن کے شو میں بتایا تھا ایران کے کئی ایکوپمنٹس، میزائل اور ایئر ڈیفنس سسٹمز، باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ ادھر سے ادھر لانچرز لے جائے جا رہے ہیں. IRGC کی بہت ہیوی اور سندگدھ موومنٹ دیکھی گئی ہے، کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. ہم نے کہا تھا وہ یہ، اور یہی اسرائیل کی رپورٹس کہہ رہی تھیں کہ شاید یہ ڈرل ہونے والی ہے ایک میزائل لانچ کی اور یہ ایک کور ہوگا اسرائیل پر اسٹرائک کرنے کا، لبادہ ہوگا. اور یہ شام کی ہیڈ لائن ہے موومنٹس آف ایرانز اینیمیز انڈر کانسٹنٹ سرویلانس. ایران کے دشمن کے ہر چال، ہر قدم ہماری نگاہ میں ہیں، ہماری نظر میں ہیں، ہماری سرویلانس میں ہیں. یہ ایران کی آرمی چیف حطامی نے کہا ہے کہ ہم ہر چال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور چال ٹیڑھی ہوئی نہیں کہ ہم نے سیدھا کیا نہیں. ایران آرمی وارنس آف ڈیسائسو رسپونڈ ٹو ایکٹ آف مسچیف بائی اینیمیز. دوسری ہیڈ لائن پریس ٹی وی کی ہے کہ ایران کی آرمی کی چیف وہی حطامی، انہوں نے وارننگ دی ہے کہ اگر ہمارے دشمن نے اتنی سی بھی حماقت کر لی دشمنانہ تو پھر یہ سمجھیے ڈیسائسو جواب ملے گا، یعنی فیصلہ کن ڈیسائسو ملے گا، مطلب پورا فیصلہ ہوگا اس میں. جے فیڈ اسرائیلی ویب سائٹ، اس نے تو صبح 5 بجے ہی آج لکھ دیا تھا کور فار اٹیک.
इसराइल अलर्ट्स यूएस ऑफ सस्पिशियस ईरान मिसाइल ड्रिल्स, कि इसराइल ने अमेरिका को अलर्ट किया है कि ईरान कोई सस्पिशियस मिसाइल ड्रिल करने वाला है, मतलब उस पर शक है कि वो एक मिसाइल ड्रिल करने वाला है। तब तक कंफर्म किसी को नहीं था। और ये ऊपर क्वेश्चन मार्क के साथ लिखा है कवर फॉर अटैक। क्या इस मिसाइल ड्रिल को एक कवर बनाया गया अटैक के लिए, कि देखने के लिए तो ये मिसाइल ड्रिल है, लेकिन असल में ये हमले की प्रैक्टिस है। भारी हलचल है सर। आगे भी आपको आगाह करते रहेंगे, कुछ अंदाजे लगाते रहेंगे, कुछ सही होते रहेंगे, कुछ गलत होते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए, खुश रहिए।